मेरे शहर ने मेरा हलाला एक 15 साला बच्चे से करवाया। मुझे बच्चे के साथ अकेले कमरे में बांध कर दिया। इस रात बच्चे ने मुझे 10 घंटे तक आज की कहानी, कोई आम कहानी नहीं, ये कहानी है एक ऐसी लड़की की जिस पर वो सब बेटा जो शायद सुनने वालों को लर्जा दे जी। हाँ, आज की कहानी मेरी अपनी जिंदगी की कहानी है। वो लम्हात जो मैंने कभी किसी को न बता सकती, मगर अब आपके सामने सच्चाई के साथ रख रही हूँ। मैं वही फरहत हूँ जिसे अपनी ही बाबी और बाई ने चंद रुपए की लालच में बेच दिया और फिर मेरा हलाला एक मौलवी के हाथों करवाया गया। वो सार जुकाए बाहर हवेली के सेहन में गहमा गहमी थी, मगर इस कमरे में एक सन्नाटा और खौफ फैला हुआ था। भाई और बाबी के कदमों की चुपचाप अब भी उसके काना में गूंज रही थी। जाते हुए बाबी के होंठों पर फातहना मुस्कुराहट और भाई के हाथ में 5 लाख की गड़ी थी। फर्द जान गई थी कि उसकी जिंदगी फिर से बक गई है, और वो भी अपने ही भाई के हाथों। उसकी लालची भाई बाबी ने मौलवी साहब से उसके अवज पूरे 5 लाख अरबे की रकम ली थी। मौलवी लतीफ ने ये रकम अपना मकान बनाने के लिए जमा की थी, लेकिन इस्लाम की बहन फर्द को देखते ही सब कुछ भूल बैठा। उसे हासिल करने के लिए उन पैसों को इस्लाम के हवाले करने का इरादा कर लिया, और एक रात के लिए 5 लाख रुपए, वो भी फरेहत जैसी 22 साला लड़की के लिए बहुत बड़ी रकम थी। अगर इस्लाम एक रात की बजाय एक बार इसकी झलक देखने के लिए भी 5 लाख मांगता तो वो खुशी खुशी दे देता, और वो उसकी मोहब्बत के हाल में इस कदर जगड़ गया था कि उसे अपने गांव में मौजूद वफादार बीवी और बेटी का ख्याल भी न रहा। फरद सारज का ये सोच रही थी कि वो कल से फिर बाबी की बातें सुनेगी। कोई बाबी इस कदर जालिम भी हो सकती है कि महज पैसों की खातिर इससे आगे इससे कुछ सोचा न गया। बाबी बहुत चलाक मुकार थी, उसके सामने बाई तक की बोलती बंद रहती थी। फिर फर्द किस खैद की मौली थी। माँ बाप के मरने के बाद यूं भी वो गमसम हो गई थी अपने नाखनों से अपने जख्म खुद चेंज लेना, फिर दर्द से तड़पते हुए तड़प भी न सकना, जैसे दिल के रस्ते सुराखों से भी लाहू के दारे बहते हूँ। तकदीर ने उसे किस मोड़ पर लाकर खड़ा किया था कि उसे सिर्फ आरजी तौर पर दुल्हन बनना पा रहा था। वो जानती थी कि उसके भाई को 5 लाख की रकम देने वाला मौलवी अभी आएगा और अपनी तस्कीन के बाद वो वापस बीज देगा। इसके साथ इतना ही महदा हुआ था। शायद वो इसकी मोहब्बत के कसीदे भी पढ़े, मगर इससे क्या होगा, मोहब्बत का नाम लेने से मेरे जज्बात पिघलना तो शुरू हो जाएंगे। उसने एक नज़र मौलवी को देखा था जब वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर उसे नीचे उतरने का कह रहा था। उसने अपनी सफ़ेद कढ़ाई वाली चादर का निकाब किया हुआ था। इसकी आवाज़ पर बस एक पलक को नज़र उठाकर देखा, फिर वो उठी और कले दरवाजे से फौरन अंदर की जानिब यूं भागी जैसे अगर किसी ने देख लिया तो उसकी छिपती नज़रों का सामना नहीं कर पाएगी। वो अंदर आई तो उसे एक कमरा नज़र आया जहां पर सामने ही एक पलंग था। वो तेजी से कमरे में आई और पलंग के एक कोने पर गरी और बैठकर सोचने लगी। अब उसकी साथ किया होने वाला है। उसे वहां बैठे याद आया कि उसे कबल भी एक बार वो दुल्हन बन चुकी थी। तब तक उसके दिल में कितने अरमान थे। हालांकि उसने अपने दिल्हे को भी नहीं देखा था, मगर इतना जानती थी कि बाबी ने उसके लिए गलत फैसला नहीं किया। तब उसे बाई पर मुकम्मल एतमाद था। वो रिश्ता बाबी ने अपने कज़न के साथ करवाया था। बाबी ने कहा था कि फरहतू तो बड़ी खुशकिस्मत है कि अली जैसा अमीर वो कबीर और मरबों का मालिक मिलना खुशकिस्मत ही नहीं तो और क्या है तेरे तो ऐश होंगे पूरी जिंदगी, रुपए पैसे की कमी नहीं होगी। वो बाबी की बात पर शर्मा आ गई थी। उसके ससुराल से जब शादी का सामान आया तो इतने महंगे और खूबसूरत कपड़े कीमती ज़्यूरा देखकर उसके हमसायों और सहेलियों ने उसकी जिंदगी पर रश्क भरी नज़रों से देखा था। वो बेहद खुश थी। बाबी से जितने भी गले शिकवे थे वो सब खत्म हो गए थे। उसका तमाम तर खदशात भी दूर हो गए। बाबी से उसका दिल साफ हो गया। वो सोचने लगी, बाबी जबान की कड़वी जरूर है, मगर दिल की बेहद अच्छी फरमान लगा। करोड़े और शादी का दिन आ पहुंचा। दिलान बनी वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। अभी उम्री क्या थी, महज 18 साल, और इस उम्र में इंसानों मासूमियत के जिस दर्जे पर होता है उसके चेहरे का निखारी सब बता देता है। फर्द का चेहरा भी वही बता रहा था कि उसकी खुशियों भरी जिंदगी अली के साथ शुरू होने वाली है। मौलवी लतीफ कमरे में आकर कंगारा तो वो माजी से निकलकर हाल में आ गई। मौलवी लतीफ उसके करीब बैठ गया। उसे बताने लगा कि जब पहली ही बार उसने फारद को देखा था तो अपने दिल पर काबू नहीं रख पाया। उसे याद था कि उसका और अली का निकाम मौलवी लतीफ ने ही पढ़ाया था। वो मौलवी को देखते हुए अली के बारे में सोचने लगी।
علی اس کے اور مولوی لطیف کے اس تعلق کے بارے میں کیا سوچے گا جب اسے یہ معلوم ہوگا کہ مولوی لطیف کی ہماری شادی والے دن سے مجبر نظر تھی۔ وہ گھبرا آ گئی اور مولوی لطیف کو کہنے لگی وہ چند گھڑی آرام کرنا چاہتی ہے۔ مولوی لطیف نے اسے آرام کرنے کا کہا اور خود کمرے سے باہر چلا گیا۔ فرد نے اپنا چہرہ کمبل کے اندر کر لیا۔ مولوی لطیف کی نظریں گھڑی کی سوئی پٹی کی ہوئی تھی۔ پھر 1 گھنٹے بعد اس نے جا کر فرد کو پکارا۔ فرد چھوٹی سی تھی جب اس کے والد کا انتقال ہو گیا تھا۔ ماں نے دونوں بہن بھائیوں کو محنت ملکت کر کے پالا تھا۔ اسلام فرد سے پورے 7 سال بڑا تھا۔ جیسے ہی فرد کام پر لگا، خاص کر ماں نے اسے دیکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ پھر کسی کا توصف سے بابی عالیہ ان کی بے حد پسند آئی اور جٹ منگنی پٹ بیاہ والا معاملہ ہو گیا۔ اماں تو شاید اس شادی کے انتظار میں تھی کہ عالیہ گھر لانے کے بعد وہ خود چل بسی فرد کی مکمل ذمہ داری۔ اب بائی گھر آ گئی۔ اس نے فرد کے ساتھ سب کچھ اچھا سلوک تو نہ کیا، مگر فرد نے اپنے سارے شکوے تب بلا دیے تھے جب بابی نے فرد کا رشتہ اپنے کروڑ پتی کزن علی سے طے کیا تھا۔ بھائی بابی نے ان سے موٹی رقم لے لی اور اب بھائی اور بابی نے اسے بڑھ کے پلے باندھ دیا تھا۔ تب بھی فرد نے افتق نہ کی تھی، وہ بس خاموش رہی تھی۔ جب وہ یہاں بیاہ کرائی تو اسے معلوم ہوا کہ علی کی عمر 50 سال ہے۔ اسے اس قدر دھوکہ دیا گیا تھا۔ علی بڑا شخص تھا جس کے پہلے ہی 7 بچے تھے، جبکہ اس کے پہلے 2 بیویاں تھیں۔ 2 بچوں کے بعد دونوں بیویاں نے اسے تلخ مزاجی سے تانگا کر مر جانے میں عافیت جانی تھی۔ ایک کوئے میں کوٹ کر ایک مر گئی، دوسرے نے زہر کھا کر اپنی آخرت خراب کی۔ فرد نے جاتے ہی علی کا گھر سنبھال لیا تھا۔ اس نے بوکھے بچ کو گلے لگا کر سگی ماں کا پیار دیا۔ علی کی بدمزاجی بھی اس کے حسن عمل اور رقص رکھاؤ کے آگے دھیمی پڑنے لگی۔ اجلے کپڑے اور لذیذ کھانوں اور خاموشی سے پاؤں دباتی جب چپ چاپ بے زبان خوبصورت عورت بلا کیسے بری لگے گی، خصوصا جو نہ کام کتے ہوئے ٹھکتی ہو، نہ رات دن کھانسنے کی شکایت کرتی ہو۔ در کے سارے کام وہ نکرانی کی طرح کرتی جہاں ذرا سیدھی ہو جاتی۔ علی سے روی کی تو دیا کرتی مگر جب وہ مائے کے جاتی تو خوبصورت صبر کر جایا کرتی۔ بابی کو بھی یوں ظاہر کرواتی کہ نہ جانے وہ کتنی خوشباش ہے۔ مگر اس دن گھر میں ایک دن بابی نے اسے کہا کہ گھر میں کچھ رقم کی ضرورت ہے۔ اس نے بھی فوراں سے جواب دیا، علی تو تمہارا بھی اچھا ذات بھائی ہے، اچھا ہے تم اسے براہ راست مانگ لو۔ بابی کے دل میں اس بات کی ایک کڑاسی پڑ گئی۔ اس نے فرد کا گھر توڑ کی تھان لی تھی۔ ایک دن فرد کپڑے دھو کر چھت پہنے گئی تو علی گھر آ گیا۔ وہ سیدھا چھت پر پہنچا۔ مزدی کی کسی چھت پر بھی ابھی کوئی لڑکا اوپر آیا تھا، جبکہ فرد اپنے ہی دین اپنے کپڑے سکا رہی تھی۔ علی کو گا اس لڑکے کی جانب ہی متوجہ ہے۔ اس نے بس اس لڑکے کو دیکھا تو سیڑھیوں سے نسیٹا ہوا اسے نیچے لے آیا، پھر انا مارا کہ اس کی روح مار مار کر جب اس کو برتا بنا دیا تو نہ جانے کیا سوجی طلاقتی الفاظ بول کر اسے گھر سے نکال دیا۔ وہ واپس آیا تو فرد جا چکی تھی۔ اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ جانتا تھا اسے صرف عالیہ کی باتوں کا حصہ تھا، بس وہ بہانہ ڈھونڈ رہا کہ اسے مارے گا، ورنہ اسے بھی معلوم تھا کہ فرد ایسی نہیں ہے۔ سب لوگ بھی جانتے تھے کہ فرد بے زبان گائے ہے اور اس شرافت کی قسم 2 فرشتے بھی کھاتے ہیں۔ اس کی خاموشی سے چڑک تھا، یا شاید اسے اپنے بڑھاپے اور اس کی خوبصورتی سے خوف آنے لگا تھا۔ وہ روتی دوتی بائی کے گھر عدت گزارنے لگی۔ بابی کو بھی خوب موقع مل گیا۔ اس کے تانے تانشیں ختم نہیں ہو رہے تھے۔ سچی بات تو یہ تھی کہ اس کی بابی نے خود ہی اس کے گھر کو پھگ لگائی تھی۔ اس کے طلاق کو ایک ہفتہ بھی نظرا تھا کہ علی اپنی پگڑی اس کے بائی کے قدموں میں کر اس کی واپسی کے لیے گڑگڑانے گاؤں کے مولوی صاحب نے کئی فتوے کو تسلی نہ ہوئی تو آساس کے 4 لوگوں کو بڑے مولوی سے پوچھنے بجوا گیا حلالے کے کوئی اور چارہ نہ تھا مگر فرد دی کہ وہ حلالہ نہیں کرے۔ فرد کی بے زبانی محسن اور نرم طریقت کے چرچے اب گر گر اور بچے بچے کی ضبط پر تھے۔ علی نے اپنی زمین گڑی تھے۔ علی کو ہوا کہنے والے کی زبان کون روک سکتا ہے، مگر عدد کے دن پورے ہوتے ہی فرد کا نکال لطیف سے ہو گیا۔ وہاں کی روایت تھی کہ حلالہ کرنے والے کے لیے جس شخص کا انتخاب کیا جاتا وہ ایک اچھی رقم ادا کرتا اور یہ بھی گارنٹی ہوتی کہ وہ طلاق ضرور دے گا۔ اس لیے مولوی نے بھی 5 لاکھ روپے فرد کے بائی کو جمع کروا دیے۔ فرد کو طلاق دینے کے بعد یہ رقم اسے مل جانی تھی۔ سنا ہے اب کی بار نکاح کے وقت فرد پور کر روئی تھی۔ مولوی لطیف نے جب فرد کو دیکھا تو بے حد اس کی مراد پوری ہو گئی۔
दूसरी तरफ अली भी बेहद परेशान था। उसे सचमुच फर्द से मोहब्बत हो चली थी। फर्द तो दिलो जान से उस पर फदा थी, मगर अली के कहने सुनने पर भाई बाबी ने कैसे कैसे डरावे धमकावे इस्तेमाल किए, कौन कौन से जित्न करके कितने कितने सुनहरे बाग दिखलाकर मौलवी को तलाक देने पर आमादा किया, ये खुदा ही बेहतर जानता है। इस सारे मामले में अली ने जमीनें बीज कर कितना पैसा लगाया, ये भी कोई नहीं जानता। बस ये देखा कि फर्द की बाबी सोने के ने जम के पहने फिरती है। फर्द फिर सरज के बाई के घर अदद कटने लगी। मौलवी लतीफ ने जहां गपला, क्या वहीं अब फर्द के बाई इस्लाम ने उसे 5 लाख रुपए वापस देने से इनकार कर दिया। अली के फिरे फिर से वहां लगने लगे। फर्द सामने नहीं आती थी, मगर उसे कुछ संगन मिली तो उसके कान खड़े हो गए। आखिर उसे गांव की ना की जबानी हर बात करती रत्ती इल्म हो गया।